बयानात चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, हमारे सारे वीडियोस आप तक पहुंच सके। हुजूर को आराम करना हो फौरन तकिया दे देते। इनको कहते साहिबुन नालेन, हुजूर के जूते मुबारक इनके पास रहते। जब हुजूर को जूते की जरूरत इन्होंने सामने रख दिया। बल्कि लिखा है साहिबु सिर्री रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल को भेंट की बात बतानी तो किनको बताते? हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद। और कहा जाता हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद अब नबी के दरवाजे पर आ गए। भाई नबी के दरवाजे पर आ गए। किसी ने पूछा कि अब्दुल्ला तुमने ये दरवाजे पर आने का फैसला क्यों किया? तुमने इस दरवाजे पर आने का फैसला क्यों किया? कितना प्यारा जवाब दिया, कितना प्यारा जवाब दिया। कहा कि क्यों फैसला ना करो, ये नबी के मुबारक हाथ बकरी पर लगे तो बकरी ने दूध देना शुरू कर दिया। एक छोटी बकरी के थन पर इनके हाथ लगे तो बकरी ने दूध देना शुरू कर दिया। तो कसम खुदा की इनका हाथ मुझ पर लगेगा तो अल्लाह मुझे भी जन्नत तक पहुंचा देगा। अरे पहुंचा देगा नहीं पहुंचा देगा? जिस नबी का हाथ बकरी के थन पर लग जाए, छोटी बकरी जो कयामत तक दूध नहीं दे सकती, वो दूध देना शुरू करे तो वही बकरी, वही नबी का हाथ अगर हमें मिल जाए तो बताओ हम भी जन्नत में जाएंगे नहीं जाएंगे? इसलिए मैं कहता हूं वो नबी का चेहरा मिल जाए, कसम खुदा की वो चेहरा जन्नत तक पहुंचा देगा। अरे पहुंचाएगा नहीं पहुंचाएगा? अब मेरे दोस्तों सुनना, ये सहाबी हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद बड़े हुए किसके दरवाजे पर? हाँ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पर बड़े हुए। और कैसा इल्म, कैसा इल्म, इतना इल्म, इतना इल्म मेरे दोस्तों, इतना इल्म कि हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में लिखा। सुनना, हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में लिखा, रात का सन्नाटा छाया था और मस्जिद नबवी में बैठकर कुरान पढ़ रहे थे। वे मस्जिद नबवी में बैठकर, सुनना बराबर, साथ में कहो, मस्जिद नबवी में बैठकर हजरत उमर, हजरत अबू बकर और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीनों मस्जिद के पास से गुजर रहे। रात का सन्नाटा छाया, अल्लाह के रसूल भी है, अबू बकर भी है, उमर भी है, ये तीनों हैं। हजरत उमर फरमाते हैं कि जब ये दरवाजे से जा रहे थे और मस्जिद में कौन कुरान पढ़ रहे? हजरत उमर कहते हैं उनकी आवाज इतनी प्यारी थी कि उनकी आवाज ने हुजूर के कदम को रोक दिया। उनकी आवाज ने हुजूर के कदम को, और हुजूर बहुत देर तक कुरान सुनते रहे, सुनते रहे, सुनते रहे। और फिर क्या फरमाया? फिर क्या फरमाया? हुजूर ने फरमाया जानते हो कौन अंदर पढ़ रहा है? तो हजरत अबू बकर, हजरत उमर ये भी आवाज पहचान गए। कहा कि अब्दुल्ला इब्ने मसूद है। कहा कि हाँ अब्दुल्ला इब्ने मसूद है। और सुन लो, ये जब कुरान पढ़ते हैं तो क्या होता? फरमाया मन अरादा अन यक़रा अल कुरान रतबन फलयक़रा अला क़िराअति इब्ने मसूद। फरमाया कि जिसको कुरान पढ़ना हो और ऐसा पढ़ना हो जैसा जिब्राइल लेकर आए तो वो अब्दुल्ला का कुरान सुने। कसम खुदा की वो ऐसा ही पढ़ते हैं जैसे जिब्राइल ने मुझे पढ़ के सुनाया है। बताओ कितना इल्म हो गया होगा? अरे हुआ होगा ना। बल्कि अब्दुल्ला इब्ने मसूद की एक और बात बताऊं, एक और बात बताऊं। एक मर्तबा मस्जिद में बैठे, ऐसे ही बैठे, कौन? हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद बैठे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और फरमाया अब्दुल्ला मुझे कुरान पढ़ के सुनाओ। क्या फरमाया? मुझे कुरान पढ़ के सुनाओ। तो अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शर्मा गए। अरे भाई कोई बड़ा, इतना बड़ा, उससे बड़ा कोई नहीं, खुदा के बाद जिसका दर्जा वो कहे कि कुरान सुनाओ तो शर्म आवे ना आवे? तो अब्दुल्ला इब्ने मसूद शर्मा गए। कहा कि अल्लाह के रसूल मैं अक़राउ अलैका व अलैका उन्ज़िल, मैं कैसे कुरान पढ़ के सुनाऊं? कुरान तो आप पर उतरा है। भाई क्या कहा? अक़राउ अलैका व अलैका उन्ज़िल, मैं कैसे तुमको कुरान पढ़कर सुनाऊं? कुरान तो, अरे बात समझ में आई या नहीं आई? मैं तुमको कैसे कुरान पढ़कर सुनाऊं? कुरान तो, यानी जिस पर कुरान उतरा वो पढ़े कि मैं पढ़ूं? अरे सवाल समझ में आया? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं तुम पढ़ के सुनाओ। तो कहा मैं कैसे पढ़ के सुनाऊं? कुरान तो आप पर उतरा। तो हुजूर की आंखों में आंसू आए और क्या कहा? मैं नहीं कहता हूं, अल्लाह ने मुझे कहा कि जाओ इनका कुरान सुनो। हाँ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं नहीं आया, मुझे अल्लाह ने भेजा कि नबी जाओ मस्जिद में जाओ, मेरा अब्दुल्ला बैठा हुआ है, उनकी जुबान से तुम कुरान सुनो। तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद हैरान हो गए। कहा अल्लाहु सम्मानी, का अल्लाह ने मेरा नाम लिया? तो हुजूर ने फरमाया कि हाँ, जमीन पर कोई ले न ले, आसमान पर खुदा तेरा नाम रोज लेता है। जमीन पर कोई ले न ले, आसमान पर तेरा नाम खुदा रोज लेता। और उसके बाद फिर हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद ने सूरतुन निसा पढ़ना शुरू कर दिया, जो चौथे पारे में है। कौन सी सूरत? सूरतुन निसा पढ़ना शुरू कर दिया। तो मेरे दोस्तों बताओ, जिनका कुरान सुनने के लिए आसमान से खुदा नबी को भेजता हो, बताओ उससे बढ़कर कोई आलिम होगा? भाई आप जवाब देते जाओ, भाई उससे बढ़कर कोई आलिम होगा?
آسمان سے اللہ نبی کو بھیجتا ہو کہ جاؤ مسجد میں جاؤ، میرا عبداللہ بیٹھا اس کا قرآن سن لو، اس لیے کہ اس کا قرآن پڑھنا بڑا پیارا ہے، تو نبی آئے اور قرآن سنا، تو بتاؤ حضرت عبداللہ ابن مسعود کا علم کتنا ہوگا؟ ارے ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ بلکہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ فرمایا، سننا، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہی کی داستان چل رہی، کیا فرمایا؟ قرآن میں 6666 آیتیں ہیں۔ کیا فرمایا؟ قرآن میں کتنی آیتیں ہیں؟ 6666۔ ایک قول کے مطابق حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا؟ قرآن میں 6666 آیتیں ہیں، قسم خدا کی کسی بھی آیت کے بارے میں پوچھو میں بتاؤں گا کہ یہ آیت کب اتری، کیسے اتری، کون سے وقت اتری، اور اس وقت آیت کے ساتھ فرشتے تھے یا نہیں تھے، نبی سو رہے تھے یا نبی جاگ رہے تھے، وہ دن کا وقت تھا یا رات کا وقت تھا، قسم خدا کی کسی بھی آیت کے بارے میں بتا دو، عبداللہ کا سینہ ساری باتوں کا جواب دے دے گا۔ اب بتاؤ جن کے پاس اتنا علم ہوگا، ارے ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اس لیے میں تو ایک بات کہتا ہوں، دنیا میں مفتی بہت ہیں بھائی، فتویٰ دینے والے مفتی، ارے کہو نا، اب تو گھر بیٹھے بیٹھے مفتی ملتے ہیں، گھر میں بیٹھا کبھی قرآن پڑھا نہیں وہ بھی فتویٰ نکالتا، ارے نکالتا نہیں نکالتا، اور کسی بڑے مفتی کا فتویٰ ہے تو کہتا کہ میں نہیں مانتا اس کو، تو گھر بیٹھا بیٹھا کہتا میں نہیں مانتا، نکالے گا، دیکھے گا بھائی جائیداد، باپ مرا، اب کیا کیا کس کو حق دینا، تو 3 بہن ہے، 2 بھائی ہے، ماں ہے، ابا ہے، فلاں ہے، فلاں ہے، خود ہی بیٹھے بیٹھے فتویٰ بنائے گا، اور ایسا فتویٰ بنائے گا سب کٹے، خود بچ گیا، سب کٹ گئے، خود بچ گیا۔ میرے دوستو اس لیے ایک بات کہتا ہوں، بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ لوگوں کا حق ہمارے اوپر باقی ہے، کسی کا قرضہ لیا ہے، کسی کی زمین لی ہے، کسی کا پیسہ باقی ہے، کسی کا حق باقی ہے۔ یاد رکھنا میرے دوستو، یہ جو نمازیں ہم پڑھتے ہیں نا، یہ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، عمرہ، یہ جو کچھ کرتے ہیں، قیامت میں اللہ دونوں کو بلائے گا اور کہے گا دنیا میں 500 روپیہ قرضہ لیا تھا، تیرے پاس تھا پھر بھی تو نے چکایا نہیں، اس کے بدلے میں تیری نمازیں اس کو دے دیتا ہوں، بھائی تیری ساری نمازیں اس کو دیتا، تیرا روزہ اس کو دیتا، تیرا حج اس کو دیتا، تیرا عمرہ اس کو دیتا۔ بتاؤ وہاں جب کچھ نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ ارے جہنم کا فیصلہ ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ جب کچھ نہیں ہوگا تو اس لیے میرے دوستو یہ بہت زیادہ یاد رکھنا چاہیے، ہمارے پاس گھر میں کیبل لائن لانے کا پیسہ ہے، ٹی وی لانے کا پیسہ ہے، اور وہ بھی بڑے اسکرین والا ٹی وی لانے کا پیسہ ہے، کلر والا ٹی وی لانے کا پیسہ ہے، اور 40 چینل سے لے کر 120 چینل تک کا، اور گھر کے اوپر چھتری لٹکانے کا اس کا پیسہ ہے، لیکن کسی کے 3 سال سے 500 روپے لیے اس کے دینے کا پیسہ نہیں، جبکہ ہمارے نبی نے فرمایا تیرے پاس پیسہ ہو پھر بھی قرضہ ادا نہ کرے، ہمارے نبی فرماتے میرا جی چاہتا